मुजाहिद सिद्दीकी साहब, इस्माइल भाई साहब, लल्लू भाई साहब, अल्ताफ नसीब खान साहब, बुजुर्गों, दोस्तों, नौजवान साथियों, पर्दा सुनने वाले इज्जत माँ बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप जानते हैं, ये इंतखाबात का दौरा है। आपके दरमियान में मुख्तलिफ सियासी जमातों के नुमाइंदे आते हैं, नित नए सब बाग बतलाते हैं, और जब मुंतखब हो जाते हैं तो मैदान से राह पर इख्तियार की जाती है। इसी तरह से यहाँ का भी हाल व माहौल ऐसी रहा। यहाँ से मुंतखब होने के बाद यहीं से नहीं बल्कि पूरे पुराने शहर से जितने भी एमएलए मुंतखब होते हैं, कौम और मिल्लत के नाम पर वोट लिया जाता है। जब मुंतखब हो जाते हैं तो मैदान में कोई नहीं दिखता, मुसलमानों पर मजालिम के पहाड़ तोड़े जाते हैं, लेकिन अब नुमाइंदे आपके दरमियान में नजर नहीं आते। आज का ऐसे ही हाल व माहौल बना हुआ है, और फिर ये कहा जा रहा है कि यहाँ से बीजेपी की एजेंट की शक्ल में मजलिस बचाओ तहरीक खड़ी हुई है, जो मजलिस को हराएगी और बीजेपी को जिताएगी। यकीनन मजलिस के उम्मीदवार को मजलिस बचाओ तहरीक हराएगी, और मजलिस बचाओ तहरीक यहाँ से जिंदाबाद होगी या यहाँ से मुंतखब होगी। हमारी जबान के पास तुम्हें ही हम दोहराते हैं, तुम बराबर हारोगे और मजलिस बचाओ तहरीक का उम्मीदवार यहाँ से मुंतखब होगा। अरे हमने तो कुर्बानियां कौम और मिल्लत के लिए दी, कहां से दी? ये हम तो क्या कहे, तुम हम पे इल्जाम तराशी करते हो तो तुम्हारे सदर मोहतरम हमारी तारीफ के कसीदे पढ़कर गए छावनी नादियाली बेग में। असदुद्दीन अवैसी ने छावनी नादियाली बेग में तकरीर करके कहा कि हमारी मुखालिफ जमात, हमसे जो नजरियाती इख्तिलाफ रखने वाली जमात ने, हम उनको सलाम करते हैं कि हर के मर्द पे और हर के कारणों से कोई उम्मीदवार को नहीं खड़ा किया। अरे हमारे पास हमारे पेश नजर हमेशा से मिल्लत इस्लामिया के मफादात अजीज होते हैं। हमारा कोई इंतखाबी मुकाबला नहीं होता, बल्कि मिल्लत इस्लामिया के लिए जिद्दोजहद करना हमारा मकसद हयात है। इसीलिए कि वहाँ के जहाँ पर डायरेक्ट मजलिस का और बीजेपी का मुकाबला है, हमने वहाँ से उम्मीदवार को नहीं खड़ा किया, बल्कि तुमने फैसलाबाद से 45% मुसलमान रहते हैं हर फैसलाबाद में, तुमने फिरोजखान को टिकट न देने की शर्त पर नागरिकता के मुकाबले में कोई उम्मीदवार को नहीं खड़ा किया। हमने तोड़ जोड़ की पलट की, हमारे पास नहीं, हमारे पास मिल्लत इस्लामिया के मफादात अजीज है। आज सारे शहर के अंदर तुमने ऐसे बड़े बड़े कटआउट लगाए और उसमें ये लिखा गया अवर वर्क की आवर आइडेंटिटी, यानी हमारा काम ही हमारी पहचान है। तो आओ मुसलमानों, सुनो इनके कारणों में, अगर ये बात गलत है तो आप जैसे चाहे मेरा इस्तेमाल करें, मैं आपकी हर खता को माफ करने तैयार हूँ। अवर वर्क की आवर आइडेंटिटी, यानी हमारा काम हमारी पहचान। आओ मुसलमानों, सुनो इनके कारनामे और काम। यहाँ पर जो बैठे होंगे बुजुर्ग हजरात मेरी इस बात की गवाही देंगे, क्योंकि ये नौजवान बच्चे, उस जमाने में कोई बच्चा तो पैदा नहीं हुआ होगा, कोई बच्चा 2-4 साल का तो होगा, कोई बच्चा 5-10 साल का, 10-12 साल का था होगा, तो वो 10-12 साल वाला बच्चा भी इस बात की गवाही देगा। यही लाल दरवाजे के अंदर मुसलमानों पर एक एसीपी फसादात के अंदर मुसलमानों पर गोलियों की बूछार कर रहा था, तो उस वक्त एक अब्दुल खदीर नामी जवान ने, जो अपने जज्बात को काबू में नहीं रखा, छोटी सी खता की, कई सालों तक उसने सजा भुगती, एक ट्राइगर दबा दिया और एसीपी को मार दिया। उसके बाद उसको सजा मिली 14 साल की। बुजुर्गों, दोस्तों, नौजवान साथियों, 14 साल की सजा मुकम्मल हो गई। आज 21 या 22 साल में उन्हें जेल में जिंदगी गुजार रहे हैं। उनके एक पैर को काट दिया गया, मुमकिन हो कि 1, 2, 4, 8 दिन में उनका दूसरा पैर भी काट दिया जाएगा, क्योंकि वो शुगर के पेशेंट है, उनके पैर को आरेजा हो गया, उनका एक पैर तो कट गया, दूसरा भी कटने वाला है। आज तक उस अब्दुल कदीर की दर्द पर याद करने वाला कोई नहीं रहा। ये सियासत आपके दरमियान में है, और वर्क की आवर आइडेंटिटी, ये इनकी पहचान है। मुसलमानों, गुजरात से एक एसीपी आता है नरेंद्र रवीन नामी, उस एसीपी ने मुजाहिद इस्लाही नाम के एक नौजवान को शूट किया और खत्म किया। मौलाना नसीरुद्दीन को उठाकर लेकर चले गए। उसके ऊपर क्रीना 2 का केस साकाबाद पुलिस स्टेशन में बुक किया हुआ है। और
عشرت جہاں کے کیس میں اللہ نے انتقام لیا تو اس کو بھی سابرمتی جیل میں رکھا گیا. آج اس کو حیدرآباد میں لا کے مقدمہ نہیں کرایا جا سکتا. اور آئیڈینٹی مسلمانوں یہ ان کا کارنامہ ہے. پھر شاہد مینار تک تم نے دہشت گرد کہہ دیا. اس پہ ایک مکہ مسجد کے خلاف میں مقدمہ دائر ہوا اور اس نوجوان کا پیچھا کیا گیا. پاکستان میں کہیں پر انکاؤنٹر ہوا, ہم نے اخباروں میں پڑھا. اور پھر اس کے بعد میں مکہ مسجد کے بلاس میں, کیونکہ تفصیل میں نہیں جاتا, مختصراً کہتا ہوا چلوں, مکہ مسجد کے بلاس میں سونی اسیمہ عادل نے اپنا مجسٹریٹ کے روبرو ایک گاڑی بیان دیا اور پھر یہ قیادت اخبار میں ایک بیان دیتی ہے شاہد بلال مکہ مسجد کے بلاس میں شریک ہے, میری جان کو بھی خطرہ ہے. یہ مجلس کی قیادت کرتی ہے, ورور کی گور آئیڈینٹی, یہ مسلمانوں ان کی پہچان ہے. مسجد احمد فاروق ایئرپورٹ پر شہید ہو گئی. آج سے 6 دن پہلے کا اخبار اٹھا کر دیکھ لیجیے گا, لوگ چلچلاتی دھوپ میں پارکنگ میں نماز پڑھ رہے ہیں, ٹینٹ ڈالنے کی بھی اجازت نہیں ہے. پھر یہ ورور کی گور آئیڈینٹی آپ کے سامنے, اپنے آپ کو مسلمانوں کا بادشاہ کہنے والے کبھی یہ کہا کرتے تھے کہ لال دروازے کو ہرا کر دوں گا. مسلمانوں آپ نے بھی دیکھا ہوگا, انہوں نے یہ تقریریں کی سنی ہوگی اور پھر ایک اور کارنامہ دیکھا ہوگا. جب ان کے اوپر حملہ ہوا, ان سے جھگڑا ہوا, ان کا اپنا ذاتی جھگڑا تھا, کوئی ملت کا مسئلہ نہیں تھا. قوم کے سامنے ملت کی دہائی دی, میں نے ملت کے لیے لڑا. وہ تو سب کتاب غائب ہونے کے بعد ہونے والا ہے. تو پھر وہاں سے سری سلم سے ایک سادھو مہاراج آئے. وہ سادھو مہاراج انہیں صحت یاب ہو گئے تو آ کے بولے, سرکار میں نے آپ کی صحت کے لیے منت کی تھی, سری سلم کی مندر سے آپ کے دارالسلام تک پیدل آیا ہوں, پیدل آنے کی منت مانی تھی, آپ صحت یاب ہو گئے. تو ان کے اوپر انہوں نمستے کر کے ہاتھ جھکا کر یہی رکن مقررہ جناب اکبر الدین اویسی صاحب پارٹی کے فلور لیڈر ایسے ہاتھ جوڑے, سامنے کے سامنے منڈی جھکائے, انہیں گیور کے رنگ کی چادر ڈالا, 2 لاکھ روپے پڑ لیے. تم لال دروازے کو تو ہرانے کے لیے بیٹے, تمہارے آنکھ پہ کلر کر کے چلے گیا. قوم کو کب تک ایسے ورگلا لو گے؟ آج قوم باشعور ہو گئی, پہلے کا دور ختم ہو گیا. پہلے لوگ یہ سمجھتے تھے یہ نمک کا کنکر ہے, اسے ہمیں رکھنا چاہیے, لیکن یہ نمک کا کنکر گال کا پہاڑ ہو گیا. اس کے بازو سے بھی کوئی چلے تو سل جا رہا میرے بھائی. آج وہ وقت نہیں ہے, آج کا وقت بدل چکا ہے. آج ملت اچھے اور برے کی تمیز کرنا جانتی ہے. میری ماں اور بہنوں سے موجودہ درخواست ہے, بالخصوص خواتین کے میری موجودہ درخواست ہے کہ مجلس بچاؤ تحریک کا وہ نمائندہ ہے جو آپ انشاءاللہ تعالی جس وقت یہ نوجوان منتخب ہو جائے گا تو میرا چیلنج اور دعویٰ ہے اللہ کی ذات کے بعد اس نوجوان میں یہ میرا عزم ہے کہ آپ کو ساری آزادی ملت ملے گا. آپ آزادی ملت کو بھول جائیں گے اس نوجوان کے کارناموں کے بعد. ایک بہترین نوجوان کو مجلس بچاؤ تحریک نے آپ کے درمیان میں پیش کیا. کہنے لگے کوئی بھی نہیں ملا, بھایا لڑ رہی, آپ کا پورا خاندان لڑا تو پوچھنے والا نہیں. ہمارے پاس کئی لوگوں کو ہم نے کہا بھائی آپ مقابلہ کیجیے, آپ مقابلہ کیجیے, ہمارے پاس وسائل نہیں ہے, ہم نہیں لڑ سکتے بھائی, وہ گنڈا گردی میں ہم کا برداشت کریں گے, ہم پریشان ہو جائیں گے, ہمارے بال بچے, ہمارے چھوٹے چھوٹے بال بچے ہیں. کئی قسم کے لوگ نے معروضیت پیش کیے اور لڑنے سے انکار کیا. تو حالت مجبوری میں ہم جماعت سے وابستہ اراکین نے ان کو جبر کیا کہ آپ کو لڑنا پڑے گا. تو پھر فرد اللہ خان انجینئر نے آپ کے درمیان میں انتخاب لڑنے کا فیصلہ کیا اور آپ کے درمیان میں حاضر ہے. یہ آپ کی اپنی ذمہ داری بن جاتی ہے کہ آپ ایک سچے اور اچھے نمائندے کو ہم نے پیش کیا اور پھر آپ اس کو منتخب کرنے کے بعد میں زیادہ نہیں میرے بھائیوں, اگر وہ نوجوان جو آپ کے سامنے وعدے کر رہا ہے ممکن اور پورے نہ کر سکے, کم سے کم کر کے تو بھی بتائے گا. اگر وہ بھی نہیں کرے گا تو یہاں جتنے بھی ذمہ داران ہیں ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں 6 مہینے کے اندر اس نوجوان کو اسمبلی سے دستبردار کر دیں گے. آپ جسے چاہے منتخب کر لیجیے, زیادہ نہیں 6 مہینے دیکھ لیجیے. 6 مہینے میں یہ نوجوان کارناموں کا ایک لامحدود
तनाई सिलसिला चालू कर देगा। इसी अदालत के साथ आपके दरमियान है मजलिस बचाओ तहरीक का इम्तियाजी निशान टीवी है, और टीवी के निशान पर आपको वोट डालना है, इसलिए कि एक उधर एक इधर हमको कोई मतलब नहीं, हमको टीवी से मतलब है। वोट डालने से पहले ये पूछ लेना पहले किसका है बाद में किसका है, पहले एमएलए का है, ये पूछना जरूरी है। ये पूछ कर मेरी माँ बहने उस पर वोट का इस्तेमाल करें, और आप किसके लगाते लगा बाबा पतंगा। अल्लाह ने भी ऐसा निशान दिया, आज की जरूरत है, हमारा निशान हर घर में है। तुम छतों पे लगा तो मुंडी उठाने की कौम के पास फुर्सत नहीं, घर में जाते ही देखता बच्चा बच्चा हमने आपका सीरियल हो रहा, मेरा कार्टून हो रहा, टीवी खोलो, हमारा बच्ची नहीं मेरा सीरियल हो रहा। तो अल्लाह ने भी ऐसा निशान हमको दिया, जाने की जरूरत नहीं है। इसलिए फिर भी जहन साजी के लिए टीवी के निशान पर बटन दबाकर इतनी अक्सरियत से मुंतखब कीजिए, फिर इस नौजवान के सामने कोई इंतखाब लड़ने की जरूरत न कर सके। यहाँ जिंदा सोबत बाकी खुदा।